Dear students, class 9th N1 P1 गर्ल्स एंड बॉयज़, अस्सलामु अलैकुम। उर्दू के सब्जेक्ट के साथ आज का टॉपिक है ग्रामर। दरख्वास्त क्लास हम करेंगे बच्चों। कल सबक इम्तिहान की कुछ पैराग्राफ की तशरीह रह गई थी, पहले हम वो करेंगे बच्चों। आज है 25 जुलाई 2020। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं बच्चों। कल हम सबक इम्तिहान का सियाक़-उ-सबाक़ और तशरीहात कर रहे थे बच्चों। 2 पैराग्राफ की तशरीह रह गई थी जो आज हम करेंगे। तो सबक का उन्वान है इम्तिहान और इसके मुसन्निफ़ हैं मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। बच्चों ये पैराग्राफ मैंने अंडरलाइन कर लिया है, पेज नंबर 72 है, आप लोग भी निकाल लें। पहले मैं पैराग्राफ पढ़ूंगी, इसके बाद मुश्किल अल्फाज के मानी और बाद में तशरीह। इम्तिहान ख़त्म हुआ और उम्मीद नंबर 1 और 2 का खून हो गया। अब मुम्तहनों के पास कोशिश की सूझी। वालिद साहब एक ज़बरदस्त चिट्ठी सिफारिश की लेकर एक साहब के यहाँ पहुँचे। वो चिट्ठी देखकर बहुत अखलाक से मिले। आने की वजह दरियाफ़्त की। वालिद ने अर्ज़ किया कि साहबज़ादा इस साल इम्तिहान में शरीक हुआ है। अगर आप कोशिश फरमाएं तो ये खानाज़ाद हमेशा ममनून एहसान रहेगा। वो बहुत हंसे और दूसरे लोगों से जो सलाम को हाज़िर हुए थे फरमाने लगे, ये अजीब दरख्वास्त है। इनका बेटा तो इम्तिहान दे और कोशिश मैं करूं। बंदे खुदा अपने लड़के से कहो कि वो ख़ुद कोशिश करे। बच्चों मुश्किल अल्फाज के मायने देख लेते हैं। ख़त्म होना, मुकम्मल होना। उम्मीद नंबर 1 बच्चों, उम्मीद नंबर 1 उसे थी कि अमदादे गैबी मिल जाएगी और उम्मीद नंबर 2 थी उसे कि पर्चों की उलट फेर हो जाएगी। खून हो गया, ख़त्म होना। मुम्तहन इम्तिहान लेने वाला। सूझना जहन में आना, चिट्ठी, रुक्का या ख़त। खादमज़ादा ग़ुलाम का बेटा, खानाज़ाद ग़ुलाम या नौकर। ममनून एहसान एहसानमंद। ठीक है। बंदे खुदा खुदा के बंदे। बच्चों मुसन्निफ़ कहते हैं कि आखिर खुदा खुदा करके इम्तिहान ख़त्म हो गया। गैबी मदद और पर्चों में उलट फेर की उम्मीद पर पानी फिर गया और जिनकी वजह से मैं इम्तिहान देने के लिए रज़ामंद हुआ था, लेकिन पूरे इम्तिहान में नाकामी से वास्ता रहा, जिसकी वजह से सख्त मायूसी हुई। आखिरकार मेरे जहन में एक और तरकीब आई कि चुनाचे वालिद मोहतरम ज़बरदस्त सिफारशी रुक्का लेकर एक मुम्तहन के पास तशरीफ़ ले गए। वो बहुत खुश अखलाक और शरीफ़ुन नफ्स इंसान थे। उन्होंने सिफारशी रुक्का देखा और वालिद साहब से तशरीफ़ लाने की वजह पूछी तो उन्होंने बड़ी मासूमियत और सादगी से गुजारिश की कि मेरे बेटे ने इस साल इम्तिहान दिया है। अगर आप कोशिश फरमाएं तो बंदा ताहयात आपका ममनून एहसान रहेगा। उन्होंने वालिद साहब की बात का मजाक उड़ाया और खूब हंसे। उनके पास कुछ लोग पहले ही सलाम करने की गरज से बैठे हुए थे। उनको मुखातब करके कहा कि भाई, इन साहब की अजीब दरख्वास्त है कि उनका साहबज़ादा इम्तिहान दे और कोशिश मैं करूं। वो फिर मेरे वालिद मोहतरम से कहने लगे, ए अल्लाह के बंदे, अपने लाडले से कहो कि वो ख़ुद कोशिश करे। बच्चों अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, इंसान के लिए वही कुछ है जिसकी वो कोशिश करे। लैसा लिल इंसाना इल्ला मा सा। इंसान के लिए वही कुछ है जिसकी वो कोशिश करे। दिए गए पैराग्राफ में मुसन्निफ़ इसमें एक अहम पैगाम छोड़ रहे हैं कि अगर आप मेहनत करेंगे तभी कामयाब हो सकेंगे। अगर आप कोई सिफारशी या दूसरा रास्ता इख्तियार करने की कोशिश करेंगे तो हमेशा नाकाम व नामुराद लौटेंगे। बच्चों ये आखिरी पैराग्राफ है सबक का, पेज नंबर 72 पर। कुछ अरसे के बाद नतीजा भी शाया हो गया और कम तरीन जुमला मज़ामीन में बदरजा आला फ़ेल हुआ। ख़बर नहीं कि वो कौन से भले मानस मुम्तहन थे कि उन्होंने 2 नंबर भी दिए।
باقی نے تو صفر ہی ڈالا۔ والد صاحب کو بہت رنج ہوا، نمبروں کی نقل حاصل کی اور بالآخر یہی رائے قرار پائی کہ کسی بدمعاش چپراسی نے پرچے بدل دیے، ورنہ ممکن تھا کہ برابر 3 گھنٹے لکھا جاتا اور صفر ملتا۔ مجھے تعجب تھا کیونکہ میں نے پرچے کچھ ایسے برے نہیں کیے تھے۔ میں نے یہ جواب والد صاحب کو بھی سنائے۔ انہوں نے بہت تعریف کی کہ اور ممتحنوں کو برا بھلا کہا۔ میری اشک شوئی کی اور فرمایا بیٹا گھبرانے کی بات نہیں، اس سال نہیں آئندہ سال صحیح، آخر کہاں تک بے ایمانی ہوگی۔ 100 دن چور کے 1 دن شاہ کا، خیر جو کچھ ہوا سو ہوا، 1 سال کی فرصت مل گئی۔ بچوں مشکل الفاظ کے معنی دیکھ لیتے ہیں۔ کم ترین، ناچیز معمولی، جملہ مضامین، تمام مضامین، بدرجہ اعلیٰ، اعلیٰ درجے سے، بھلے مانس، نیک شریف، رنج، دکھ، غم، بالآخر، آخر کار، نقل حاصل کرنا، نمونے حاصل کرنا، نمبروں کا سرٹیفکیٹ لینا، تعجب، حیرت، اشک شوئی کرنا، آنسو پوچھنا، تسلی دینا، بے ایمانی، بددیانتی، شاہ بادشاہ، فرصت، مہلت۔ ٹھیک ہے بچوں، مایہ ناز ادیب مرزا فرت اللہ بیگ اپنے مضمون امتحان میں ہمیں بتاتے ہیں کہ امتحان میں کامیابی کے لیے جو شرط لازم ہے وہ صرف اور صرف محنت ہے۔ جو طلباء محنت سے جی چراتے ہیں اور دیگر آسان ذرائع اپنا کر کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ ہمیشہ ناکامی اور شرمندگی کا سامنا کرتے ہیں۔ جو بچے اپنے گھر والوں کو دھوکہ میں رکھ کر کتابوں کو ہاتھ نہیں لگاتے، وہ امتحان میں ناکام و نامراد ٹھہرتے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ محنت کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیں تاکہ کامیابیاں ہمارے قدم چومیں۔ زیر تشریح پیراگراف میں مصنف بتاتے ہیں کہ میں نے والد صاحب کو ممتحن کی کھری کھری باتیں سن کر بے حد شرمندہ کروا دیا اور سفارش کی ناکامی پر مایوس بھی ہو گئی۔ چونکہ دوران امتحان کوئی بھی پرچہ اچھا نہ ہوا تھا، اس لیے کچھ ہی دنوں کے بعد جو اخبار میں نتیجہ شائع ہوا تو بندہ ناچیز تمام مضامین میں اعلیٰ درجے فیل ہو گیا۔ معلوم نہیں کون سے بھلے مانس اور درد مند دل رکھنے والے ممتحن تھے کہ جنہوں نے مجھے 2 نمبر بھی عطا کیے، ورنہ ان کے علاوہ تو تمام نے صفر پر ہی ٹرکا دیا۔ والد محترم کو میرے فیل ہونے پر بہت دکھ اور افسوس ہوا، کیونکہ انہیں امید تھی کہ میں اعلیٰ نمبروں میں کامیاب ہوں گا۔ تاہم نمبروں کی تفصیل حاصل کی گئی اور غور و خوض کے بعد سب نے متفقہ رائے دی کہ کسی بے ایمان اور بدمعاش چپراسی نے پرچے تبدیل کر دیے ہیں، ورنہ دن رات محنت کرنے والا طالب علم جو کہ امتحان میں مسلسل 3 گھنٹے تک لکھتا رہا ہو، اسے صفر کیسے مل سکتا ہے۔ مجھے بھی اپنے فیل ہونے پر حیرت ہوئی، کیونکہ پرچے اتنے بھی برے نہیں کیے تھے کہ صفر دیا جاتا۔ میں نے والد صاحب کو تمام سوالات کے جوابات سنائے تو انہوں نے بہت تعریف کی، ممتحنوں کو برا بھلا کہا، جبکہ میرے آنسو پونچھے اور تسلی دی کہ بیٹا گھبرانے کی کوئی بات نہیں، اگر اس سال پاس نہ ہوئے تو آئندہ سال پاس ہو جاؤ گے، آخر کب تک بے ایمانی ہوتی رہے گی۔ خیر جو کچھ ہوا سو ہوا، مجھے 1 سال کی فرصت ملی۔ بچوں یہ سبق امتحان ایک مزاحیہ اور طنزیہ مضمون ہے۔ بہت سے مصنفین اور ادیب صیغہ متکلم میں لکھتے ہیں، یہ مضمون بھی صیغہ متکلم میں لکھا گیا ہے، جس میں مصنف میں کے ذریعے سے بات کرتا ہے، یعنی سارا کچھ اس کے ساتھ ہو رہا ہے۔ لازمی نہیں کہ اس کے ساتھ ایسا ہی ہو، وہ اپنی بات معاشرے کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ کس طرح ایک طالب علم اپنے آپ کو نکما سمجھتے ہوئے محنت سے کام نہیں لیتا اور یہ سمجھتا ہے کہ کسی دوسرے طریقے سے اسے کامیابی مل جائے گی، لہٰذا وہ 2 نمبری سے نمبر حاصل کرنا چاہتا ہے اور پاس ہونا چاہتا ہے، کامیاب ہونا چاہتا ہے۔ تو یہ ایک شدید
تنزیہ تنقید ہے، ایک طنز ہے ایک معاشرے پر